अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है अल्लाह पाक हम सबको सेहत, हिदायत और आफ़ियत के साथ रखें। हम में से हर कोई यही चाहता है कि उसको आसानी मिल जाए, ज़िंदगी आसानी से बसर हो जाए और हर जगह पे कामयाबी मिल जाए। जो काम हम करना चाहें, हम अपनी मर्ज़ी से जिस चीज़ को प्लान करें, वो हमारे मर्ज़ी के मुताबिक हो जाए। जबकि ये तो असल में मुमकिन ही नहीं है। और अपने समझाने के लिए या समझने के लिए जब तक किसी भी चीज़ की हकीकत को हम नहीं जान लेंगे, हम उसके लिए अंदाज़ा नहीं कर सकते कि किस चीज़ की कितनी अहमियत है और किस चीज़ के ऊपर हमें कितनी एफ़र्ट करनी है, किस चीज़ के हासिल करने के लिए हमें कितनी स्ट्रगल करनी है। आज थोड़ी-सी इसी को लेके बात भी करेंगे, लेकिन सबसे पहले चलते हैं हम लोग इकबाल फूड्स पे ग्रोसरीज़ के लिए। मैं अभी जब से पाकिस्तान से आई हूँ, तो एक दफ़ा पहले भी मैं गई इकबाल फूड्स पे, लेकिन बस जल्दी से कुछ चीज़ें मुझे 2-4 चाहिए थी, वो मैंने जल्दी से उठाई। अभी भी इस दफ़ा का जो फ्लायर आया उसमें काफ़ी अच्छी चीज़ें हैं डील पे, और वो तो हर दफ़ा ही हमें कुछ ना कुछ अच्छा मिल ही जाता है। और लास्ट टाइम मैंने जैसा कि मेंशन किया ही है कि अभी एक विनर अनाउंस हो गया है। वो खुशनसीब जिन्हें 1 गाड़ी मिल गई, और बाकी अभी 2 गाड़ियाँ और मौजूद हैं अभी भी। उनके लिए अभी भी हम लोग अपनी जो एंट्रीज़ हैं वो इसमें कर सकते हैं ऐड। अच्छा जी, बहुत सारी नई चीज़ें भी नज़र आई, ख़ास तौर पे अभी आप ये देखें जो इस वक़्त मेरे हाथ में है, ये पंजीरी है और मेड इन कनाडा ही थी। ऑफ़ कोर्स ये हम कोई देसी ही है। अब ऐसा भी है जैसे बहुत सारे लोग हैं अपने घर से कोई काम करना चाहते हैं, तो आप अपना एक काम, कोई भी चीज़ जो आप अच्छी बनाते हो, वो करके यहाँ पे आप ऐसे सेल कर सकते हैं। और दूसरी चीज़ जो है वो मैं शुरू में जैसे आपने देखा है जो नान है या पराठा, इस किस्म की चीज़ें, ये ज़रूर मैं चेक कर रही होती हूँ कि कोई नई चीज़ नज़र से गुज़रती है अगर, तो फिर उसको इंसान लेता है ट्राई करने के लिए। बाकी मुझे कुछ ड्राई फ्रूट्स वग़ैरह चाहिए थी और रूटीन की जो ग्रोसरीज़ थी, इसमें इस वक़्त में देसी घी जो है वो अच्छी प्राइस में था, लाइक $32 वाला इस वक़्त आपको $9 $10 ऑफ पे मिल रहा था। तो बाकी चीज़ों में भी कंपैरेटिवली हम यही प्रेफ़र करते हैं कि यहाँ से ले लें। वो जो मैं आसानी वाली बात वीडियो के शुरू में कर रही थी ना, हम ये चाहते हैं कि हमारी ज़िंदगी बहुत आसान हो। अब इसी ग्रोसरी वाली चीज़ को ही देख लें। हम चाहेंगे हमें अच्छी क्वालिटी की चीज़ कम के पैसों में मिल जाए, है ना? और जब भी जाएँ तो हमारी अच्छी-सी सेविंग हो जाए और आसानी से हो जाए ग्रोसरीज़, ल लंबा जो है वो वेटिंग टाइम नहीं हो और कोई चीज़ जो है आउट ऑफ स्टॉक ना हो। तो इसी तरह से हम अपनी जो दुनिया की ज़िंदगी है ना, हर इंसान यही चाहता है कि हम बीमार नहीं हों, हमारे बच्चे भी ठीक रहें। जिस फ़ील्ड में वो जाना चाहते हैं, पहले तो उनकी स्टडीज़ बड़े अच्छे से हो जाएँ, उसके बाद फिर ये हो कि उनकी जॉब जो है वो भी अच्छी हो जाए। उसके बाद फिर जो शादियाँ हैं, आगे से जो रिश्ते हैं, वो भी जी बड़े अच्छे से लोग मिल जाएँ। तो ये जो दूसरों को लेके एक्सपेक्टेशंस है ना, मुझे लगता है कि इसी चक्कर में हम पड़ते जा रहे हैं। और ये जो कुछ नया है ना, ये मुझे बड़ा आजकल जिसको आप कहें कि वाक़ई बात करने की ज़रूरत है। नई रेसिपी है तो ज़रूर वो इंसान कहता है कि अच्छा ये कुछ नया आया है, इसको ट्राई कर लें। कोई नई चीज़ जो है, क्यों ये ऐसी है कि कोई एक ट्रेंड है, कोई एक चीज़ वायरल हुई और सब उसके पीछे लग जाते हैं। हम उसी चीज़ में जो ऑलरेडी हमारे पास है उसमें मुतमईन क्यों नहीं रह पाते? बस यही है कि कुछ नया, इसी चक्कर में हम लोग ना वो इस दलदल में फँसते जा रहे हैं कि फिर हम मुतमईन ही नहीं हो पाते। मुझे लगता है कि ये बेसिक सी चीज़ है। और एक बहुत अच्छी बात जो आप लोगों को ये कहना चाहूँगी, सबसे पहले मेरे अपने लिए रिमाइंडर है कि जितना हम दुनिया की ज़िंदगी की आसानी की फ़िक्र करते हैं, जितनी ख़्वाहिश हमारी ये है कि हमारी ज़िंदगी जो है ना वो आसान हो जाए, आसानी से गुज़र जाए, उससे ज़्यादा फ़िक्र हमें इस चीज़ की होनी चाहिए कि हमारी मौत आसानी वाली आए। क्योंकि ये दरवाज़ा है हमारी हमेशा-हमेशा वाली ज़िंदगी के लिए। तो हमेशा वाली ज़िंदगी के लिए आसानी जो है ना, उसकी फ़िक्र करनी है हमने। और उसकी आसानी इस दुनिया में जो हम ज़िंदगी गुज़ार के जा रहे हैं ना, इसी की वजह पे, इसी बुनियाद पे अगली हमेशा वाली ज़िंदगी में आसानी मिलेगी हमें। इस बात को आप यूँ समझ लें कि जैसे कहने के लिए हम ये बात कह लेते हैं
کہ جو دنیا میں ہم اعمال کر رہے ہیں نا، دنیا ہمیں فکر سے، محنت سے، کوشش سے اتنی ہی ملے گی جتنی ہمارے نصیب میں ہے۔ آخرت تک کی اگر ہم فکر کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں اور اس کے اوپر کوشش کریں گے تو وہ ہماری بہتر ہو جائے گی۔ ہم نے الٹا کام کیا ہوا ہے، ہم دنیا کے پیچھے محنت بھی کر رہے ہیں، فکر بھی کر رہے ہیں اور کوشش بھی کر رہے ہیں نا، اور آخرت کو ہم نے قسمت پہ چھوڑا ہے کہ کوئی بات نہیں ہے، اللہ تعالیٰ معاف کر دیں گے یا دیکھا جائے گا، یا پھر یہ کہ جو وہ رمضانی مسلمان بن جاتے ہیں کہ بس وقت آیا اس وقت پہ تھوڑا سا ہم خود کو دیکھ لیتے ہیں۔ یہ نہیں کرتے کہ ایک مسلمان ہونا کتنی بڑی ذمہ داری ہے۔ اور ہم لوگ اگر انسانوں میں بات کی جائے نا، تو آج کتنا ہم برانڈز کے پیچھے چلے گئے ہیں، تو ہم اس بات کو ایسے کیوں نہیں سمجھ لیتے ہیں کہ ہم جو مسلمان ہیں نا، اور خاص طور پہ ہم جس نبی کی امت میں پیدا کر دیے گئے ہیں نا، یہ تو ایسے ہے کہ بہت ایکسپینسو برانڈ ہے انسانوں کا۔ اب کمی کس چیز میں ہے کہ ہمارے اعمال ویسے نہیں ہیں، جو ہمیں ٹائٹل اللہ تعالیٰ کی طرف سے دیا گیا نا، ہم اس کے اوپر پورا نہیں اترتے ہیں۔ اسلام میں تو ہیں، مسلمان تو ہیں، لیکن ایمان والے نہیں ہیں۔ تو اس چیز پہ محنت کرنی ہے، اور اس چیز کو یہ سوچتے ہوئے کہ ہم نے اپنے آپ کو ہمیشہ والی زندگی جو ہے نا، اس کو سکون والی بنانے کے لیے ہمیں آج سے محنت کوشش کرنی ہے اور فکر کرنی ہے۔ تو بس یہ بات میری تھوڑی سی لمبی ہو گئی۔ بات تو گروسری سے سٹارٹ ہو رہی تھی کہ روٹین کی گروسریز اقبال فوڈ سے ہم کرنے جا رہے تھے، اور نیا کچھ کیا اقبال فوڈز میں دیکھا ہے وہ آپ نے دیکھا ہے جناب۔ اس دفعہ میں حیران ہو گئی دیکھ کے کہ یہاں پہ 4 پائیاں پڑی ہوئی تھی۔ تو اگر کوئی بہت ہی پاکستان میں یا انڈیا سے ہیں ہم لوگ، جو اگر کسی کو اپنے گھر کی پرانی کیونکہ ہم لوگ جو ہے بہت چھوٹے ہوتے میں صحن میں سویا کرتے تھے نا، اسی طریقے سے 4 پائیاں بچھا کے۔ پھر مجھے میری یہ مطلب ذہن میں ہے، میرے بچپن میں بہت چھوٹے ہوتے کی بات، اس کے بعد پھر جب جیسے جیسے آپ تھوڑی سی ہوش سنبھالتے ہیں، پھر تو یہ ہے کہ اے سی ہیں اور کمروں میں پھر ہی سونا۔ لیکن یہ جو 4 پائیاں ہیں نا، یہ ہماری وہ پرانی یادیں ہیں، وہ دیسی لائف سٹائل کا ایک بہت اہم حصہ ہے۔ تو اقبال فوڈز پہ یہ مجھے نظر آئی $90 میں ایک، اور ایک جو ہے وہ $150 میں، ڈفرنٹ پرائسز دو طرح کی تھیں۔ تو یہاں پہ رہنے والوں میں سے کسی کو بھی اگر 4 پائی چاہیے نا، اقبال فوڈز پہ آ گئی ہیں، وہ دیکھ لیں۔ اور دوسرا یہ کیا ہے جی، بچے گھر پہ ہیں، اور بچے گھر پہ ہوں تو پھر بس ان کو کچھ نہ کچھ منچنگ کے لیے ان کو تو کچھ نہ کچھ چاہیے ہوتا ہے۔ کھانا بھی ڈفرنٹ طرح کا بنا لیں اور بور نہ ہو جاتے ہیں ایک جیسی چیزیں کھا کے، اور پھر ان کو کچھ نہ کچھ سنیکس چاہیے ہوتے ہیں۔ تو یہ بجائے اس کے کہ کوئی دوسری چیزیں اٹھا کے لے آتے ہیں، میں نے اب پچھلے کچھ عرصے سے اکثر ویڈیوز میں بھی بتاتی ہوں کہ میں کہتی ہوں بچوں سے کہ ساری اس قسم کے سنیکس جو ہے نا میں نے لانے ہی ختم کر دیے ہیں، صرف اس وجہ سے کہ جب گھر میں لے آتے ہیں تو پھر بچے وہ کھاتے ہیں اور ہم خود بھی نہیں ریزسٹ کر پاتے ہیں۔ تو پھر میں سوچ رہی تھی کہ ان کو میں کچھ تھوڑا سا کوئی ہیلدی چیز بنا دوں۔ ان سب جو نٹس تھے ان کو میں نے دیسی گھی پہلے ڈالا اور ان کے اندر روسٹ کیا تھا، اور باقی ساری چیزیں جو ان کو بھی بعد میں مکس کیا اور ساتھ کچھ ان کے اندر سیزننگ کر لی تھی بس۔ تو یہ بڑے مزے کا ایک ہیلدی سا سنیک ریڈی ہو گیا ہمارا۔ تو بس اپنی صحت کا بھی خیال رکھنا ہے، ایمان کا بھی خیال رکھنا ہے، رشتوں کی بھی فکر کرنی ہے، اور جو گھروں کی ذمہ داریاں وہ بھی ہم نے پوری کرنی ہے جو اللہ پاک نے ہمیں ذمہ داریاں دی ہوئی ہیں۔ تو بس حلال گروسری یہاں پہ کرنا ایزی ہے، اور خاص طور پہ جہاں پہ ہم لوگ رہتے ہیں۔ میں نے بہت دفعہ اقبال فوڈز کا بھی شیئر کیا، ویسے بھی اب تو اللہ کا شکر ہے کہ ان سبھی ممالک میں حلال چیزیں بہت آسانی سے مل ہی جاتی ہیں، اور ہم لوگ تو خوش قسمت ہیں اس لحاظ سے کہ ہمارے بالکل ہی پاس ہے، تو ایزیلی ہمیں ہر چیز حلال جو ہے نا وہ مل جاتی ہے، پاکستانی انڈین گروسری ساری۔ بس یہی چھوٹا سا میرا آج کا ایک ٹاپک تھا، ایک بات آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنی تھی، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ پاک ہمیں آخرت کی فکر عطا کر دیں اور ہمارے گھروں میں سکون رہے، اور ہم سب اپنے ایمان کے ساتھ، صحت کے ساتھ، سلامتی کے ساتھ اپنے بچوں کے ساتھ رہیں۔ آپ سے ملوں گی اگلی کسی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔